अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तमाम अहलियान पाकिस्तान को बहिरे रूम के पानियों, यूनान के साहिलों से सुबह बखैर। आज आपको दो खुशखबरियाँ सुनाता हूँ। पहली ये कि हमने जो दूसरे मरहले का 1050 किलोमीटर का सफ़र था, जो बहुत मुश्किल था, जिसमें रात को हमारे ऊपर ड्रोन मंडलाते थे और 2 समंदरी तूफ़ानों का हमने सामना किया, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने अबूर कर लिया और 1050 किलोमीटर के सफ़र मुकम्मल करने के बाद चंद घंटों में हम यूनानी जजीरे क्रीटी के साहिलों पर होंगे। फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, इन्न मअल उसरि युस्रा। बेशक तंगी के बाद फराही है, तंगी के बाद फराही है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं हम इस पर। और दूसरी बहुत अहम खुशखबरी है, और वो अहम खुशखबरी ये है कि पहली मरतबा जेनोसाइडल अपार्थाइड रैशिस्ट रिजीम ने, नाजायज़ रियासत इसराइल ने कल बयान जारी किया है कि ग्लोबल समुद्र फ्लोटेला वाले गज़ा ना जाएं, बल्कि इसराइल के बंदरगाह अश्कलोन आ जाएं, सामान हमें दे दें, हम उसे गज़ा पहुंचाएं। ये पसपाई है, ये मुतकब्बिर नाजायज़ रैशिस्ट अपार्थाइड रिजीम की शिकस्त है, जो वो इंसानी इत्तेहाद के मुकाबले में खा रहा है। निहत्ते लोग जिनके हाथों में सिवाय गज़ा के लिए इमदाद के और कुछ नहीं है, उनके सामने वो मुतकब्बिर नाजायज़ रियासत पसपा हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हम ने अपनी जहाज़ में कल मशवरा किया और हमारी ये मशवरा और ये राय बनी कि हम इस तजवीज़ को नाजायज़ रियासत के मुंह पर दे मारते हैं, मुस्तरद करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सोच, हमारी फ़िक्र, राय, तजवीज़ के बिल्कुल ऐन मुताबिक ग्लोबल समुद्र फ्लोटेला की स्टीयरिंग कमेटी और लीडरशिप ने फैसला किया और इस तजवीज़ को अपार्थाइड रैशिस्ट रिजीम के मुंह पर दे मारा और ऐलान किया कि हम गज़ा जाएंगे, हम खुद अपना सामान गज़ा पहुँचाएंगे। हम कैसे रैशिस्ट अपार्थाइड जेनोसाइडल रिजीम को, नाजायज़ रियासत इसराइल को इमदाद दे सकते हैं, जो 18 साल से गज़ा की नाकाबंदी कर चुका है, जो भूख को बतौर नस्ल कुशी इस्तेमाल कर रहे हैं, जो हंगर को एज ए वेपन ऑफ जेनोसाइड इस्तेमाल कर रहे हैं, जो स्टारवेशन और फेमन को बतौर वेपन इस्तेमाल कर रहे हैं, हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं, जो नस्ल कुशी का इर्तिकाब कर रहा है, जो जेनोसाइड का इर्तिकाब कर रहा है, इंसानियत के खिलाफ जराइम का इर्तिकाब कर रहा है, वो कैसे हमारे सामान पहुंचा सकता है? इसलिए शर्म करनी चाहिए इस नाजायज़ रियासत के ओहदेदारों को कि वो इस तरह की पेशकश ग्लोबल समुद्र फ्लोटेला को करती है। इसलिए ग्लोबल समुद्र फ्लोटेला गज़ा पहुंचेगा, गज़ा के जख्मों के ऊपर बरहम रखेगा, गज़ा के बच्चों को दिलासा देगा, गज़ा के भूखों को खिलाएगा, गज़ा के प्यासों को पिलाएगा और गज़ा में इसराइल की जो इंसानियत के खिलाफ जराइम हुए हैं उसका चेहरा दुनिया को दिखाएगा, चेहरा दुनिया को दिखाएगा। इसलिए हम गज़ा पहुंच के रहेंगे। अगरचे अस्कलान हमारे दिल का टुकड़ा है, अस्कलान इसराइल का नहीं है, अस्कलान तो मेरा है, अस्कलान तो आपका है, अस्कलान तो हमारा है। वो अस्कलान कि जिसके बारे में जहाँ हमारे अकाबिर असलाफ हैं, कौन नहीं जानता। साहिब फतहुल बुखारी, शरह सही बुखारी, इमाम इब्न हजर अस्कलानी और दूसरे अकाबिर हमारे असलाफ। और अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्कलान के बारे में फरमाया कि क़यामत के रोज़ 70,000 लोग अस्कलान से ऐसे उठाए जाएंगे जो बग़ैर हिसाब किताब की जन्नत जाएंगे। और क़यामत के रोज़ 50,000 शुहदा अस्कलान से ऐसे उठेंगे कि जिनके कटे हुए सर उनके हाथों में होंगे, उनके रगों से ताज़ा खून बह रहा होगा। और वो अल्लाह से कहेंगे कि अपना वो वादा अल्लाह पूरा करे जो अल्लाह ने अपने रसूलों के ज़रिए से दुनिया में हमसे किया था, और अल्लाह उनको जन्नत में दाखिल करेगा। वो अस्कलान हमारा टुकड़ा है दिल का, वो हमारे दिल का टुकड़ा है, वो हमारा है, वहाँ हम जाएंगे। लेकिन जब फ़लस्तीन आज़ाद होगा, और आज़ाद होगा इंशाअल्लाह, तो हम अस्कलान जाएंगे। लेकिन अभी हम गज़ा जाएंगे। गज़ा सरज़मीनी मकामत, सरज़मीनी मज़ाहिमत, सरज़मीनी मुबारक, सरज़मीनी शुहदा। गज़ा जाएंगे इंशाअल्लाह, जिसने पूरी दुनिया को आज़ादी का पैगाम दिया है। मैं आप लोगों से यही दरख्वास्त करता हूँ कि यही वक्त है, फैसला कुन वक्त। अल्हम्दुलिल्लाह 2 ड्रोन अटैक हमें नहीं रोक सके, ड्रोन परवाज़ें हमें नहीं रोक सके, समंदरी तूफान हमें नहीं रोक सके, खौफ और धमकी हमें नहीं रोक सके। हम आगे बढ़ते रहे और अब सिर्फ
600 ناٹیکل میلز پر غزہ سے فاصلے پر ہیں، غزہ سے صرف 600 ناٹیکل میلز کے فاصلے پر ہیں۔ ہم انشاءاللہ غزہ پہنچ کے رہیں گے اور 18 سالہ اس ظالمانہ محاصرے کو ختم کریں گے اور انسانی امداد پہنچائیں گے، جینوسائیڈ کے سامنے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ۔ ابھی وقت ہے آپ لوگوں کے لیے، دعائیں کریں، یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے، دعائیں طاقت ہیں، دعائیں قوت ہے، دعائیں ہمارا اسلحہ ہیں، دن رات دعائیں کریں، اور چھوٹے بڑے بھی اور خواتین بھی، مرد بھی، اور اجتماعی بھی اور انفرادی بھی، اور گھروں میں بھی اور مساجد میں بھی، ہر جگہ دعائیں کریں کہ ہم یہ قافلہ غزہ پہنچا سکیں اور 18 سالہ غیر انسانی محاصرہ توڑ سکیں۔ اور دوسرا، آواز اٹھائیں، گلی اور کوچوں میں، چوک اور چوراہوں میں، سڑکوں میں، موبائل اسکرین پر، سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھرپور آواز اٹھائیں۔ یہ 2-3 دن بہت اہم ہیں، بہت اہم ہیں۔ لگ کر گلوبل سمود فلوٹیلا کا حصہ بن جائیں، لگ کر سوشل میڈیا کے اوپر بھرپور آواز اٹھائیں۔ گلوبل سمود فلوٹیلا کو تحفظ دو۔ گلوبل سمود فلوٹیلا کا تحفظ دینا جینوسائیڈ کو روکنا ہے، غزہ کو بچانا ہے، انسانیت کو بچانا ہے، اس لیے گلوبل سمود فلوٹیلا کو تحفظ دو۔ میں شہباز شریف صاحب سے بھی مطالبہ کرتا ہوں، وہ امریکہ میں ہیں، وہ اقوام متحدہ میں گلوبل سمود فلوٹیلا کی تحفظ کا مسئلہ اٹھائیں، وہ بین الاقوامی سربراہان سے ملاقات میں گلوبل سمود فلوٹیلا کی تحفظ کا طاقتور انداز سے مسئلہ اٹھائیں، اس لیے کہ فلسطین پاکستان کا کور ایشو ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم نے پاکستان کی آزادی کی قرارداد سے پہلے 1940 میں فلسطین کی قرارداد پیش کی تھی، سب سے پہلے آزادی فلسطین فنڈ قائم کیا تھا، اور 1948 میں جب ناجائز ریاست اسرائیل بن گئی تو کھل کر فلسطینیوں کے ساتھ اور ظالم ریاست، ناجائز ریاست اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو گئی۔ اس لیے یہ قائد اور اقبال کی میراث ہے، ان کی فلسطین پالیسی کا تقاضا ہے کہ شہباز شریف صاحب کھل کر گلوبل سمود فلوٹیلا کی تحفظ کی بات ہر فورم پر کرے، ہر سربراہ مملکت کے ساتھ کرے۔ انشاءاللہ ہم غزہ پہنچ کے رہیں گے، آپ لوگ آواز اٹھائیں، بھرپور آواز اٹھائیں، یہ 2-3 دن سوشل میڈیا کے اوپر غلغلہ کریں۔ اور میں خصوصاً علماء سے کہوں گا، آئندہ جمعۃ المبارک بہت اہم ہے، ہر مدرسے سے، ہر مسجد ہے، ہر ممبر و محراب سے غزہ کی آواز اٹھائیں، گلوبل سمود فلوٹیلا کی تحفظ کی آواز اٹھائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر مسجد اور مدرسے کے سامنے پرامن احتجاج بھی کریں، تاکہ حکمرانوں پر دباؤ بڑھے کہ وہ گلوبل سمود فلوٹیلا کو تحفظ دے۔ ہم انشاءاللہ پہنچ کے رہیں گے، ہم رکیں گے نہیں، ہم ڈریں گے نہیں، ہم خوفزدہ نہیں ہوں گے، ہم کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے، ہم انشاءاللہ غزہ پہنچ کے رہیں گے، انشاءاللہ غزہ پہنچ کے رہیں گے اور اس غیر انسانی محاصرے کو توڑیں گے، جینوسائیڈ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ اس انسانی امداد کی راہداری کو قائم کریں گے۔ بس یہی وقت ہے قدم بڑھانے کا، آواز اٹھانے کا۔ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، قاتل رجیم کو ایک دھکا اور دو، ناجائز ریاست اسرائیل کو ایک دھکا اور دو۔ فری فری پیلسٹائن فرام دا ریور ٹو دا سی، پیلسٹائن ول بی فری، بالروح بالدم نفدیک اقصی، بالروح بالدم نفدیک فلسطین۔ پاکستان زندہ باد، فلسطین زندہ باد، پاکستان فلسطین دوستی زندہ باد، گلوبل سمود فلوٹیلا زندہ باد۔